ठीक है, डेवलपर होकर अगर हमारे साथ इस तरह का फ्रॉड हो सकता है, मिडिल क्लास या एक वो आदमी जो कि अपनी मेहनत मजदूरी करके आप एक अमाउंट सेव कर रहा है, छोटी छोटी अमाउंट, और उसके साथ फिर क्यों नहीं हो सकता? कोई भी आप जब फ़ाइल परचेज़ करते हैं, पहले देखें कि फ़ाइल अप्रूव सोसाइटी की है कि अनअप्रूव सोसाइटी की है। 2024 के अंदर आप इमेजिन कर व्हाट्सअप के पाकिस्तान के अंदर 2 अरब रुपए का सिर्फ लाहौर शहर के अंदर फ्रॉड हुआ है। अनअप्रूव सोसाइटीज़ जो कि इसके ऊपर आकर वर्क करती हैं, फिर बाद में लोगों की अमाउंट से खेलती हैं और लोग जो है इसमें जाल में फंस जाती है। लाहौर की ना एक साइकी है कि आपको एक मेन रोड बना के बाकी कहते हैं जनाब ये फ़ाइल आएगी, आपको यहाँ पे पोजेसन मिलेगा 6 महीने बाद, 2 महीने बाद। ऐसा कुछ भी नहीं होता। कहीं भी अपने इन्वेस्ट करना या चीज़ लेनी है ना, फाइल सिस्टम बना पड़े। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इर्तज़ा भट्ट। नाज़रीन, चोरी डकैती गन पॉइंट पर आप जब किसी को लूटते हैं तो हज़ारों रुपये लूट लेते हैं, ये ज़्यादा से ज़्यादा आप लाखों लूट लेंगे। लेकिन सबसे आसान तरीका इस वक्त पाकिस्तान में पैसे लूटने का ये है कि आप कोई भी सोसाइटी बनाएं और उस सोसाइटी के ऊपर आप लाखों करोड़ों रुपया किसी से लें लीगल तरीके से, और बाद में वो शख्स फंस जाता है। साल 2024 में कमो बेश पाकिस्तान में 40 से 50 हज़ार करोड़ का फ्रॉड हुआ है। सिर्फ प्रॉपर्टी की मद में लोग प्रॉपर्टी खरीदते हैं और उसके बाद पता चलता है कि फ़ाइल किसी और के नाम है, वो फ़ाइल किसी और के नाम है, और इसी तरह उनकी ज़िंदगी गुजर जाती है अपने पैसे रिकवर करने में। हमारे साथ एक नौजवान मौजूद है, इनके साथ भी करोड़ों का फ्रॉड हुआ जब इन्होंने प्रॉपर्टी खरीदनी थी। अहमद भाई, फ्रॉड होता किस तरह है? देखिए, हम लोग जब बाहर जाते हैं, आप लाहौर के एक मेन रोड पर जाएं, वहाँ पर आपको हर नामवर सोसाइटी के बैनर्स नज़र आते नजर आएंगे, पोसेशन लें आप, आपको 2 लाख रुपये मरला ज़मीन मिलेगी। तो एक आम शहरी मेरी तरह का मिडिल क्लास पर्सन जो है वो तो वहाँ पर जाएगा, उनकी एड्स देख के, बड़े बड़ी सेलिब्रिटीज़ को उन्होंने एड में डाला होता है। तो फ्रॉड शुरू कहाँ से होता है और किस नहज पर जाके आप ट्रैप हो चुके होते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट्सअप की कोई भी आप जब फ़ाइल परचेज़ करते हैं, पहले देखें कि फ़ाइल अप्रूव सोसाइटी की है कि अनअप्रूव सोसाइटी की है। मोस्टली क्या होता है, आप कान्ने वाला लाहौर के अंदर आप कान्ने वाली साइड पर चल जाए, वहाँ पे एक आलू वाला रोड है। आलू वाला रोड के ऊपर हर किसी ने ना छोटी छोटी सोसाइटी बनाकर अपनी कटिंग की हुई है। आज भी वहाँ 5 साल पहले भी वही रेट था, आज भी वहीं पे रेट है। अभी रिसेंटली जब ये मरीम नवाज़ थी, वो फैसल कामरान साहब ने थोड़ी सी सख्ती की है, आई जी पंजाब साहब ने, तो वो आप ये देखिए कि वहाँ पर उन्होंने डिफरेंट सोसाइटीज़ के ऑफिस को गिराया। अब जो लोग वहाँ पर रह रहे हैं उनका कसूर क्या है? अगर देखा जाए तो उन लोगों का कसूर क्या है? सिर्फ यही कि उन्होंने परचेज़ की थी जगह। इसी तरह ही कि वो फ़ाइल दे रहे हैं, ऑन ग्राउंड चीज़ें नहीं दे रहे। अब कितनी लाहौर में ऐसी सोसाइटीज़ हैं। 2024 के अंदर आप इमेजिन कर व्हाट्सअप के पाकिस्तान के अंदर 2 अरब रुपए का सिर्फ लाहौर शहर के अंदर फ्रॉड हुआ है। फ़ाइलों के ऊपर लोग फ़ाइल दे रहे हैं। हाँ, हमें हमारे जो क्लाइंट्स हैं, जो कस्टमर्स हैं, उन्हें फ़ाइलों की एग्जैक्ट सिचुएशन का नहीं पता। फर्स्ट ऑफ़ ऑल उसमें पोजेसन चार्जेस, सेकंड बेल्टिंग चार्जेस। लोग फ़ाइल ले लेते हैं, फ़ाइल की साइकी को नहीं समझते, उन्हें एग्जैक्ट नहीं पता होता। वो समझते हैं कि आपने ये जनाब आपने लाख रुपया दिया है, 1.5 लाख रुपया दिया है, तो 3 मरला प्लॉट हमने बाय कर लिया हुआ है। जनाब इस तरह से बिल्कुल नहीं है। आप फ़ाइल ले रहे हैं तो फ़ाइल के बाद आपने उसके डिफरेंट चार्जेस पे करने हैं, आपने डिफरेंट चीज़ें पे करनी हैं। लोग इस चीज़ को नहीं समझते। और जो स्टार्ट होता है, डिफरेंट सोसाइटीज़ जनाब इसको स्टार्ट करती हैं, और डिफरेंट सोसाइटीज़ अनअप्रूव्ड सोसाइटीज़ जो कि इसके ऊपर आकर वर्क करती हैं, फिर बाद में लोगों की अमाउंट से खेलती हैं और लोग जो है इसमें जाल में फंस जाते हैं। अहमद भाई, इस टाइम लाहौर में बड़ी नामवर सोसाइटीज़ भी हैं, हम किसी का नाम तो यहाँ पर नहीं लेंगे, लेकिन आप अब इस फील्ड में हैं। तकरीबन लाहौर में कितने परसेंट सोसाइटीज़ ऐसी हैं जो इलीगल हैं, जहाँ पर पैसा लगा के आप ट्रैप हो जाते हैं और बाद में आपको रोना पड़ता है अपने पैसे वापस निकलवाने के लिए? कितने परसेंट है? भाईजान 50% सोसाइटीज़ जो कि इस तरह हैं, आपको ऑन ग्राउंड चीज़ ही नहीं डिलीवर कर रहे। ऐसे कई ब्रांड्स हैं। आप इमेजिन करके, मैंने 2016 में एक फाइल्स की अपने ज़ाती जो पर्सनल प्लॉट से 10 मरला के 6 to 7 प्लॉट्स, मेरा एक दिल था कि चलें इकट्ठे प्लॉट्स आ जाएंगे लाइन के ऊपर, कि मुझे अभी तक प्लॉट नहीं मिले 2016 से। ऐसे कई नामवर ब्रांड्स हैं जो कि इलीगल्स हैं। आप वो अप्रूव्ड हो जाते हैं लेकिन डिलीवरी नहीं कर देते। अहमद भाई, क्या तरीका कार है? आप तो चले, आपने दोबारा स्टेबल हुए, आपने नया काम शुरू किया। सर, मैंने अब जो जीरो से लोग स्टार्ट किया। इन्वेस्टमेंट करते हैं उनको बाद में पैसे कैसे रिटर्न मिलते हैं? क्या तरीका कार है? देखिए, डिडक्शन होती है। अब बड़े बड़े ऐसे नामवर ब्रांड्स हैं शरकपुर रोड के ऊपर भी, फिर इसके अलावा आपका बहरिया टाउन के बिल्कुल साथ हैं, बड़े बड़े ऐसे नामवर ब्रांड्स हैं, ठीक है, जो कि फ़ाइल दे रहे हैं ऑन ग्राउंड चीज़ में, और ऑन ग्राउंड चीज़ इतनी महंगी एक्सपेंसिव देते हैं कि आपके ही पैसों से लोग परचेज़ करते हैं चीज़ें आगे। ये अभी क्लाइंट्स को ये नहीं पता होता कि लोग फाइलें ले रहे होते हैं ना, वो आपको वक्तिया, लाहौर की ना एक साइकी है कि आपको एक मेन रोड बना के बाकी कहते हैं जनाब ये फ़ाइल आएगी, आपको यहाँ पे पोजेसन मिलेगा 6 महीने बाद, 2 महीने बाद। ऐसा कुछ भी नहीं होता।
لوگ رولتے رہ جاتے ہیں. آپ کی پیسوں سے لوگ آگے جگہ خریدتے ہیں, سوسائٹیز جگہ خریدتی ہیں, آپ کی قسطیں جاتی ہیں, پھر جناب وہ آپ کو باقاعدہ پھر کٹنگ آتی ہے اور اس میں اور 50% کلائنٹس تو وہاں پہ ڈیڈ ہو جاتا ہے. اچھا ابھی آپ نے بتایا کہ فیصل کامران صاحب نے اب ایکشن لینا شروع کر دیا کہ جو بھی لیگل سوسائٹیز ہیں وہاں پر کریک ڈاؤن کیا جائے گا. اگر یہ کریک ڈاؤن ایمانداری سے ہوتا ہے جیسے انہوں نے کہا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں لاہور کی 50% جو سوسائٹیز ہیں ان کو وہ ایسے ہی تباہ ہو جائیں گی؟ جی بالکل اسی طرح میرا نہیں نو ڈاؤٹ اگر انہوں نے پراپر ایکشن لیا اور جس طرح سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ کی جو ہے وہ کانفرنس بھی آئی اور انہوں نے اس کے اوپر ایکشن بھی لیا ماشاءاللہ بہت اچھا کام بھی کر رہی ہیں وہ. اب دیکھیں انہوں نے یہاں تک کہا کہ ٹھیک ہے آپ اگر اپروو نہیں ہیں تو انہیں فائن کریں اور اپرووڈ کریں. اب دیکھیں اب لوگوں کی انویسٹمنٹ تو ڈوب گئی. اب جن لوگوں نے انویسٹمنٹس کی ہوئی ہیں واٹس ایپ آپ یہ امیجن کریں کہ جن لوگوں نے گھر لیے ہیں یا پلاٹ لیے ہوئے ہیں وہاں پر فائلز لی ہوئی ہیں اپروو نہیں ہے سوسائٹیز, وہ کہاں جائیں گے جو کہ 3 سال 2 سال سے قسطیں دے رہے ہیں, وہ لوگ کہاں جائیں گے؟ صرف اسی وجہ سے پھر انہوں نے کہا ان کو اپرووڈ کریں, ان کو فائن ڈالیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ کی اور فیصل کامران صاحب کی جو ہے بہت اچھی کاوش ہے. انہوں نے مل کر دیکھیں کوئی بھی ادارہ نا وہ مل کر کام کرتا ہے. جس طرح ابھی سی ایم پنجاب صاحبہ مس مریم نواز شریفہ دیکھیں وہ جو کام کر رہی ہیں اس وقت میں نہیں دیکھتا کہ کوئی بھی اس طرح کا کام کر رہا ہے. اچھا احمد بھائی یہ پراپرٹیز جو سوسائٹیز بنتی ہیں ان کی ریٹس کون نکالتا ہے؟ جیسے ہم اگر شرک پور روڈ پہ جاتے ہیں وہاں پہ اگر سوسائٹی نہیں ہے تو وہاں پہ 50,000 مرلہ جگہ ہے, ایک بات ہے. سوسائٹی میں اگر وہ جگہ آ گئی تو وہ 4 لاکھ روپے مرلہ ہو گئی ہے. ایسی اگر آپ جلوں میں چلے جائیں وہاں پہ بھی یہی سین ہے, اگر آپ نے سوسائٹی میں خریدنی ہے, سوسائٹی بنی نہیں ہوئی تو وہاں پہ 10 لاکھ روپے مرلہ جگہ ہے, ویسے لینی ہے تو 2 لاکھ روپے مرلہ جگہ ہے. یہ سوسائٹیز کی جو جگہ کے ریٹ ہے کون تعین کرتا ہے؟ مالک تعین کرتا ہے یا کوئی ادارہ بنا ہوا ہے وہ بتاتا ہے؟ ایسا کوئی ادارہ نہیں بنا ہوا جو کہ ان کے ریٹ کو تعین کرے. ابھی راوی اربن ڈیولپر سٹی اور کئی ایسی سوسائٹیز آئی ہیں جو کہ ریٹ تعین ان کا نہیں ہے. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس طرح کوئی ادارہ جو کہ ریٹ کو تعین کرتا ہے. آئی تھنک سو بلکہ اس کے اوپر بھی ایک ریٹ کو تعین کرنے کے لیے ایک ادارہ ایسا ہونا چاہیے جو کہ بتائے کہ آپ ہم اس ریٹ پہ بیچ رہے ہیں. اب دیکھیں لوگ پرچیز کرتے ہیں اب 50,000 روپے پر مرلہ یا 1 لاکھ روپے پر مرلہ. اب دیکھیں 1 کروڑ کی اگر 1 کروڑ پہ پر ایکڑ آپ پرچیز کر رہے ہیں اور وہ آپ کو پر مرلہ جو کاسٹ کر رہی ہے اس میں 120 ایکڑز ہیں, اس میں 120 مرلہ آپ کو پڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے وہ اس میں آپ امیجن کرتے تو آپ کو تو وہ 80,000 یا 70,000 روپے وداؤٹ ڈیولپمنٹ چارجز آپ کو وہ پڑ رہا ہے. آپ اس کے اوپر پروفٹ لگا کے پھر اس کے بعد سوسائٹی اونر ہوتے ہیں ان کو پروفٹ آتا ہے سیدھا وہ 4 لاکھ روپے بیچے کماتے ہیں. سیدھی بات ہے, کھڑ بندہ کماتا ہے. بتائیں کہ ہم تو اتنے نہیں ہیں کہ جان سکے کہ پراپرٹیز کی ریٹ کیا چل رہے ہیں. اس وقت سڑک پور میں 6-7 سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں وقفے سے. جلوں پہ اگر آپ جائیں وہاں پہ 4-5 سوسائٹیز ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں گے جلوں پہ اس وقت جو نیچرل زمین کا ریٹ ہے سوسائٹی کے علاوہ اور سڑک پور کتنا کا ریٹ ہے ویسے؟ تقریباً جو ہے نا 3 لاکھ روپے پر مرلہ ریٹ ہے نارمل جو آپ کو اوریجنل کاغذ ملیں گے آپ کو, بس وہ یہ کہ سوسائٹی میں نہیں ہے وہ. آپ میکسیمم اگر آپ انسائڈ اندر کہیں چل جائیں گلی محلے کے اندر وہ تو آپ کو وہاں پہ تو آپ کو 2.5 لاکھ میں ملتا ہے. آپ امیجن کریں کہ جلو سے پہلے ایک وہاں پہ ایک سوسائٹی آتی ہے, بہت اچھی سوسائٹی ہے. میں کہتا ہوں کسی مڈل کلاس نے لینا ہو تو وہاں پر لے کر آپ وہاں پہ آپ کو 50 لاکھ روپے میں 3 مرلہ ڈبل سٹوری مل جاتا ہے. میں آپ سے سر یہ سوال پوچھ رہا ہوں کہ یہ سوسائٹی ہے, سوسائٹی میں تو مجھے پتا ہے میں نے بورڈ پہ ریٹ دیکھا 5 لاکھ روپے مرلہ. سوسائٹی کے علاوہ وہاں پہ سڑک پور تو بہت بڑا روڈ ہے نا, اور اس کے علاوہ جلو بھی بہت بڑا روڈ ہے, وہاں پہ نارمل پرائس کیا چل رہی تاکہ تھوڑے ویورس کو یہی پتا چلے کہ اگر آپ سوسائٹی میں نہیں خریدنا چاہتے, آپ نارمل وہاں پہ کسی کی زمین بک رہی ہے تو آپ کا 2 سے 2.5 لاکھ روپے ریٹ ہوتا ہے جو اپروو سوسائٹی نہیں ہے. جس طرح محلے گلی محلے میں میکسیمم یہی ریٹ ہوتا ہے. ہاں ڈفرنٹ آگے جس طرح آپ مین روڈ کے اوپر آ جائیں گے, یہاں اگر آپ کا 30 فٹ روڈ ہے گلا باقاعدہ جس کے اندر آپ کا 30 فٹ یا 60 فٹ روڈ ہے اس کا پھر ریٹ ڈفرینٹ ہوگا. اب اگر آپ تھوڑا سا بیک پیچھے چلے جائیں آپ کو میکسیمم واٹس ایپ 2 سے 2.5 لاکھ 3 لاکھ روپے پہ اس سے زیادہ ریٹ نہیں ہے. یعنی کہ ایک شخص اگر 10 کروڑ کا انویسٹ کرتا ہے 1 لاکھ روپے مرلہ کے حساب سے زمین خرید لیتا ہے وہاں پہ تو کتنا کماتا ہے اس کے اندر؟ کم سے کم بھی وہ آپ امیجن کریں کہ 100% کما دیتا ہے. جی ناظرین 10 کروڑ کی زمین یہ لوگ پراپرٹی ڈیلر خریدتے ہیں, اس کے بعد سوسائٹی چھوٹی موٹی بناتے ہیں اور وہی زمین ان کی 10 سے 20 کروڑ روپے کی ہو جاتی ہے, اور وہ بھی پیسے ان کے پاس آ جاتے ہیں 20 کروڑ, لیکن وہ جگہ جو ہے کہ ڈسٹریبیوٹ نہیں ہو رہی ہوتی اور اس پہ بھی لڑائی جھگڑے ہو رہے ہوتے ہیں, اور ایٹ دا اینڈ 5 سے 7 سال بعد ان کے پیسے واپس آتے ہیں. سر مجھے بس آخر میں یہ بتا دیں ویورس کو کہ طریقہ کار کیا ہے. اب کسی شخص نے کوئی پراپرٹی خریدنی ہے, اب میں بیٹھا ہوں دبئی کے اندر, اب میں نے لاہور میں کہیں انویسٹمنٹ کرنی ہے تو میں کس طرح دیکھوں گا جا کے کون سا ایسا پلیٹ فارم ہے, کون سی ایسی سائٹ ہے, ویب سائٹ ہے کہ کیسے میں رابطہ کر سکتا ہوں؟ بٹ فرسٹ آف آل آپ کہیں بھی اپنے انویسٹ کرنا یا چیز لینی ہے نا فائل سسٹم میں نہ پڑے آپ ڈائریکٹلی آن گراؤنڈ لیں.